अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और नए सबक के इंतज़ार में होंगे। इस वीडियो में हम सबक नंबर 58 पढ़ने जा रहे हैं और इस सबक में हम महमू जो अल्फ़ाज़ महमूज़ होते हैं, महमूज़ुल ऐन और महमूज़ुल लाम अल्फ़ाज़ जब सुलासी मुजर्रद से आते हैं या सुलासी मज़ीद फ़ीही से आते हैं, तो उनमें क्या तब्दीलियाँ आती हैं? इसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। इससे पहले सबक नंबर 56 और 57 में आपने महमूज़ुल फ़ा पढ़ा। महमूज़ुल फ़ा यानी कि ऐसे अल्फ़ाज़ जिनका पहला हर्फ ही हमज़ा होता है। तो पहला हर्फ जो होता है वो हमज़ा होता है। तो वो आपने पढ़ा उसको पहले सुलासी मुजर्रद यानी कि फैमिली 1 में पढ़ा, उसकी बाकी जो 6 सब फैमिलीज़ होती हैं उसमें उनमें क्या तब्दीलियाँ होती हैं और मज़ीद फ़ीही में भी पढ़ा सबक नंबर 57 में। आज हम महमूज़ुल ऐन और महमूज़ुल लाम पढ़ने जा रहे हैं। महमूज़ुल ऐन का मतलब ये है कि जो सेकंड लेटर होता है किसी भी अरबिक लफ्ज़ का वो हमज़ा हो, तो उसको महमूज़ुल ऐन कहते हैं। और अगर आखिरी लेटर 3 हरूफ में से सबसे आखिरी वाला हर्फ जो है वो हमज़ा हो तो उसको महमूज़ुल लाम कहते हैं। अच्छा, ये एक ही सबक में हम 2 तरीके के अल्फ़ाज़ और फिर वो ये कि सुलासी मुजर्रद और मज़ीद फ़ीही दोनों में देख रहे हैं। मतलब सुलासी मुजर्रद के 6 अबवाब और मज़ीद फ़ीही के 8 अबवाब। तो उसमें हम देख रहे हैं, वो क्यों देख रहे हैं? इसलिए कि इसमें कोई बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ नहीं होती। जो हमज़ा जो होता है वो उमूमन एक आम हर्फ की तरह बिहेव करता है और यानी कि आम हर्फ की तरह उसकी आवाज़ आती है और उसकी वजह से कोई ख़ास तब्दीलियाँ नहीं होती इन अल्फ़ाज़ में, महमूज़ुल ऐन और महमूज़ुल लाम में। तो देखिए महमूज़ुल ऐन और महमूज़ुल लाम जब सुलासी मुजर्रद और सुलासी मज़ीद फ़ीही के अबवाब से आते हैं, तो क्या होता है कि हम ज़्यादातर हमज़ा को एक आम हर्फ की तरह ही पाते हैं। और सर्फ़ के लिहाज़ से जो तब्दीलियाँ महमूज़ुल फ़ा में हमें फिर भी नज़र आ रही थी, यहाँ पे जो है वो कम उससे भी कम नज़र आती हैं, बहुत कम तब्दीलियाँ नज़र आती हैं, ठीक है? क्योंकि हमज़ा एक आम हर्फ की तरह अलिफ़ की तरह उसकी आवाज़ आ रही होती है। अच्छा, अब हम आगे चलते हैं और आज के टॉपिक पे ये जो महमूज़ुल ऐन को हम ले रहे हैं, महमूज़ुल ऐन उसकी एक मिसाल जो है वो सअला है। देखें सअला जो है 1 मिनट मैं मार्कर ले लूँ। सअला जो है वो क्या है? कौन से हरूफ हैं? सीन है, हमज़ा है और लाम है। तो जो मिडल कलमा यानी कि आइन कलमा जो है वो हमज़ा है इसका, सअला यसअलु। अच्छा, इसकी सरसरी देखें सअला यसअलु सुआलन फहुवा साइलुन। अब इसमें कहीं भी आपको कोई तब्दीली जो जैसे नॉर्मली होना होता था, जैसे इस्म फ़ाइल को फ़ाइलुन के वज़न पे होना था, तो साइलुन है, ठीक है? सअला फ़िल मादी में सअला आना था, फ़िल मुदारे में यसअलु आना था, यानी कि ये बाब फ़तहा से आ रहा है, सअला यसअलु, तो इसको ऐसे ही आना था, ऐसे ही आया, ठीक है? फिर सुइला ये फ़िल मादी मबनी लिल मजहूल में भी फ़ुइला के वज़न पे है, युसअलु भी उसी वज़न अपने सही जो फ़िल मुदारे मबनी लिल मजहूल का वज़न है, युफ़अलु, तो उसी वज़न पे है, ठीक है? इस्म मफ़ऊल भी मसऊलुन के वज़न पे है। मफ़ऊ म सॉरी इफ इस्म मफ़ऊल भी मसऊलुन है, यानी कि मफ़ऊलुन के वज़न पे है, ठीक है? बाकी सब चीज़ें वैसे ही चल रही हैं, सिर्फ़ एक तब्दीली आती है, जब ये सुलासी मुजर्रद से आ रहा होता है, तो सिर्फ़ एक तब्दीली आती है और वो ये कि फ़ेले अमर में क्या होता है कि कभी किसी मतलब दोनों ही इस्तेमाल होते हैं। फ़ेले अमर जो है वो सल भी आया है और इसअल भी आया है कुरान पाक में कि सवाल करो और इसअल भी आया है। तो होत यानी कि ये है कि फ़ेले अमर में कभी-कभी वो जो एक्स्ट्रा हमज़ा हम शुरू में लगाते हैं, तो कभी वो लगता भी है, ठीक है? और कभी ऐसा भी होता है कि वो एक्स्ट्रा हमज़ा की ज़रूरत नहीं होती और जो इसका अपना हमज़ा था सअला का, वो भी गिरा दिया। जैसे सल में जो है यहाँ पे हमज़ा नहीं दिख रहा हमें, ठीक है ना? तो वो भी गिर गया है। तो बस ये होता है। मामूज़ुल ऐन जब सुलासी मुजर्रद से आए तो बस ये एक तब्दीली दिखती है, बाकी कोई तब्दीली नहीं, ठीक? तो क्या देखा आपने कि महमूज़ुल ऐन सुलासी मुजर्रद में जब आए तो सिर्फ़ अमर में जो है हमें तब्दीली दिखती है और ये ऐसा होता है कि फ़ेले अमर के सीगे में कभी तो इज़ाफ़ी हमज़ा जो है, ये मैं इसको दिखाती हूँ आपको, कभी तो इज़ाफ़ी हमज़ा आपको दिखता है और कभी-कभी इसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ती और आइन कलमा भी गिरा दिया जाता है। यहाँ पे जो सआला में आइन कलमा यानी कि हमज़ा था, वो भी गिरा हुआ है, ठीक है?
تو لیکن دونوں صورتیں آتی ہیں، سل بھی آیا ہے قرآن پاک میں اور اسأل بھی آیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی مثالیں جو ہیں وہ اگلی اس پہ ہیں ہمارے پاس، اگلی سلائڈ پہ، جیسے سورہ قلم کی ہے آیت نمبر 40، سلہم ایہم بذالک زعیم، ان سے پوچھو، ان سب سے پوچھو، ٹھیک ہے نا۔ پھر اسی طریقے سے اس میں اصل جو فعل امر ہے وہ سل ہے، اور ہم جو ہے وہ مفعول بھی ہے، ان سب سے پوچھو۔ اچھا، اسی طریقے سے سورہ زخرف میں ہمیں آیت نمبر 45 میں ملتا ہے وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا، ٹھیک ہے، تو اب اس میں بھی وَاسْأَلْ یعنی کہ اسأل ہے، ٹھیک ہے، اسأل۔ اور اسی طریقے سے یہ سورہ بقرہ میں آیت نمبر 211 میں سل بنی اسرائیل کما آتیناہم من آیات بینات، ٹھیک ہے، تو یہ سل بھی آیا ہے قرآن پاک میں اور اسأل بھی آیا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ اس کے علاوہ بھی مثالیں ہیں، وہ ہم انشاءاللہ لائیو کلاس میں اس کو دیکھیں گے، ڈسکس کریں گے۔ تو یہ آپ کو یہاں پہ یہ ساری مطلب یہ جو محموز العین کی جو ایک اکیلی تبدیلی ہوتی ہے جب وہ ثلاثی مجرد سے آئے یعنی کہ فعل امر کے صیغے میں، وہ آپ نے دیکھ لیا کہ سل بھی ہو سکتا ہے اور اسأل بھی ہو سکتا ہے، دونوں فعل امر ہو سکتے ہیں۔ اچھا، اب ہم چلتے ہیں یہی محموز العین جب ثلاثی مزید فیہی سے آئے، یعنی کہ باب تفعیل، باب مفعلہ، پھر باب اسلمہ، اور فیملی 4 5 6 7 8 9 10، تو 2 سے لے کر 10 نمبر تک جو ہیں ان سے جب آتا ہے تو کوئی بھی تبدیلی نہیں ہوتی، اس کے کسی بھی صیغے میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، یعنی کہ حمزہ جو ہے وہ بالکل عام حرف کی طرح الف کی آواز دیتا ہے اور کوئی تبدیلی نہیں ہوتی۔ اسی طریقے سے اب آپ نے پھر یہ دیکھا کہ محموز اللام جو کلمہ ہے، محموز اللام جو الفاظ ہیں، وہ ان میں محموز اللام دیکھیں، محموز العین میں ثلاثی مجرد میں تو پھر بھی فعل امر میں تبدیلی تھی، ٹھیک ہے، محموز العین میں ثلاثی مجرد میں تو پھر بھی فعل امر میں تبدیلی تھی، لیکن مزید فیہی میں کوئی تبدیلی نہیں تھی محموز العین میں، ٹھیک ہے، لیکن جب ہم محموز اللام پہ پہنچتے ہیں تو اس میں نہ تو ثلاثی مجرد اور نہ ہی مزید فیہی، کسی نہ اسمال فیملیز میں اور نہ بگ فیملیز میں، کسی بھی فیملی میں کوئی صرف کی تبدیلی نہیں ہوتی، عام جس طریقے سے ہم صرف کبیر صرف صغیر کرتے ہیں بالکل ویسے ہی عام الفاظ کی طرح محموز اللام ہوگا، ٹھیک ہے۔ اچھا، ہم نے یہ سلائڈ پہلے بھی کی تھی کہ دیکھیں سآلہ کیا ہے، اس میں سیکنڈ لیٹر میں حمزہ ہے نا، تو سآلہ جو ہے وہ محموز العین ہے، ٹھیک ہے، اور اذانہ جو ہے وہ پہلا ہی حرف حمزہ ہے، تو اذانہ جو ہے وہ محموز الفا ہے، اور محموز الفا کون کون سے ہیں، اخذہ ہے، ٹھیک ہے، امینہ ہے، اکلا ہے، ان سب میں حمزہ پہلے، ٹھیک ہے، اور محموز اللام کون سے ہیں، محموز اللام دیکھیں میں اس کے لیے نیلے رنگ کا مارک کر لیتی ہوں، جیسے قرأ، ٹھیک ہے، قطع، مرأ، ٹھیک ہے، تو سآلہ جب ثلاثی مجرد سے آئے گا، یہ سآلہ جو کہ محموز العین ہے، جب یہ ثلاثی مجرد سے آئے گا تو اس کے صرف فعل امر کے صیغے میں، جب یہ ثلاثی مجرد سے آئے گا، ثلاثی مجرد سے آئے گا تو اس کے صرف فعل امر کے صیغے میں آئے گا، فعل امر کے صیغے میں تبدیلی آئے گی، ٹھیک ہے، اور یہ محموز اللام جو ہے، محفوظ اللام قرأ، قطع، مرأ، جب یہ الفاظ جو ہیں ثلاثی مجرد اور مزید فیہی کسی بھی باب سے آئیں تو ان میں نو چینج، کوئی تبدیلی نہیں کرنی پڑے گی، کوئی اس میں جیسے ہم نے محموز الفا میں ہم الف مد آ بنا دیتے تھے نا فعل ماضی میں اور فعل امر میں، جب حمزہ اور الف ساتھ ساتھ آ جائیں یا دو حمزہ ساتھ ساتھ آ جائیں تو ہمیں مد لگاتے ہیں نا، اسم فاعل میں بھی اور اسم تفضیل میں بھی، لیکن یہاں پہ کچھ نہیں کرنا پڑ رہا ہے، یہ محموز العین اور محموز اللام میں مزید فیہی میں کچھ بھی نہیں کرنا پڑ رہا، اور محموز اللام کے تو ثلاثی مجرد میں بھی کوئی تبدیلی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ اب ہم یہ ایکسرسائز آ گئی ہے، ایکسرسائز انشاءاللہ ہم لائیو سیشن میں کریں گے، تو آج کی جو سبق ہے وہ اس میں خلاصہ یہ ہے کہ جو ہم نے ایک منٹ میں پہلی سلائڈ پہ چلی جاؤں، جو محموز العین کے بارے میں پڑھا، تو محموز العین جو ہے جب آج جو ہم نے پڑھا ہے وہ یہ کہ محموز العین جب ثلاثی مجرد سے آئے تو اس میں ایک تبدیلی ہوتی ہے فعل امر کے صیغے میں، ٹھیک ہے، فعل امر کے صیغے میں سل اور اسأل، ٹھیک، اور لیکن محموز العین جب مزید فیہی سے آئے تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی،
اسی طریقے سے محموز اللام جو ہے وہ جب کسی سے بھی آئے، ثلاثی مجرد سے آئے یا مزید فیہی سے آئے، اس میں تو کوئی تبدیلی ہوتی ہی نہیں محموز اللام میں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہے آج کا سبق کا خلاصہ۔ امید ہے سمجھ میں آ گیا ہوگا، یہ مشکل نہیں ہے، اور پھر انشاءاللہ ہم اگلے سبق میں جو ہے وہ ہم اجوف انشاءاللہ اجوف نہیں سوری ناٹ اجوف، مثال پڑھیں گے، جو مثال والی ریگولرٹی ہے انشاءاللہ وہ پڑھیں گے۔ دعا کے ساتھ ختم کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔